इमरान नियाजी ने जमहूरियत का गोरकुन बनने की कोशिश की तो कानून इससे निपटेगा, जत्थे और गुंडागर्दी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। यूटर नियाजी पर किसी को एतबार नहीं, शराफत के दायरे से जो निकलेगा कानून इसे इस दायरे में वापस लाएगा। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह। मुस्लिम लीग नून की अवामी राब्ता मुहिम आज ओकाड़ा में मैदान सजेगा। फुटबॉल ग्राउंड में होने वाले जलसे की तमाम तैयारियां मुकम्मल। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज और नायब सदर मरियम नवाज जलसे से खिताब करेंगे। स्टेट बैंक की जानिब से मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान। पॉलिसी रेट 150 बेसिस पॉइंट्स इजाफे के साथ 13.75% करने का फैसला। इमरान खान ने हमेशा मुल्की मफाद पर जाती सियासत को तरजीह दी। IMF से डीजल और पेट्रोल की कीमतें बढ़ाने के मुआहदे किए। हम पेट्रोल और डीजल की कीमतें नहीं बढ़ाएंगे। वज़ीर खजाना मिफ्ताह इस्माइल की दोहा रवानगी से काबिल मीडिया से गुफ्तगू। वज़ीर आज़म की मुमताज़ हुर्रियत रहनुमा मोहम्मद यासीन मलिक को दहशत गर्दी के जाली मुकदमे में मुलव्वस करने के इक़दाम की शदीद मज़म्मत। यासीन मलिक के खिलाफ भारतीयत का नाम मुस्तरद करते हैं। आलमी बिरादरी बिलखुसूस अक़वाम मुत्तहिदा और इंसानी हुकूक काउंसिल मावराए कानून व इंसाफ और इंतकाम पर मबनी भारत इक़दाम का नोटिस दे। हुकूमत पाकिस्तान और अवाम कश्मीरियों की मुनसिफाना जिद्दोजहद की हर मुमकिन हिमायत जारी रखेंगे। मोहम्मद शहबाज शरीफ। और वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज की सदारत में आला सतह का इजलास। अवाम के जान माल के तहफ़्फ़ुज़ और अमन अमान के लिए किए गए इक़दामात पर ब्रीफिंग। सूबे में अमन की फ़ज़ा कायम रखने के लिए तमाम ज़रूरी इक़दामात उठाए जाएँ। अमन अमान की फ़ज़ा बरकरार रखना हुकूमत की अव्वलीन ज़िम्मेदारी है। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ शो एट 6 के साथ मैं हूँ रिजवान अली अहमद और मैं हूँ सलमा कौसर। टॉप स्टोरीज आप जान चुके हैं, इनके बारे में तफसील से बात कर लेते हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान किडनी एंड लिवर इंस्टीट्यूट लाहौर से मुतालिक बड़े फैसलों पर बाज़ाब्ता हुक्म जारी कर दिया है। इदारे का बोर्ड बहाल, जबकि डॉक्टर सईद अख्तर को चेयरमैन मुकर्रर कर दिया है। 4 साल कबल डॉक्टर सईद अख्तर अदालती कार्रवाई और दीगर मसाइल के बाद अमरीका वापस लौट गए थे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने डॉक्टर सईद अख्तर को वतन वापस लाने में ज़ाती तौर पर किरदार अदा किया है। PKLI मुल्क में गुर्दे और जिगर की पेवंदकारी का जदीद तरीन और आलमी म्यार का हामिल अव्वलीन इदारा है। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने बतौर वज़ीर आला ये मनसूबा जिगर और गुर्दे के मरीजों को बैरून मुल्क इलाज के महंगे अखराजात और सफरी दिक्कतों से बचाने के लिए बनाया था, जिससे इमरान खान हुकूमत में सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं डीन पाकिस्तान किडनी एंड लिवर इंस्टीट्यूट डॉक्टर फैसल डार साहब। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आपने पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ को वक्त दिया। जी वालेकुम सलाम एंड थैंक यू वेरी मच फॉर योर इनविटेशन। डॉक्टर साहब, एक तो पाकिस्तान के अवाम के लिए यकीनी तौर पर ये बहुत बड़ी खबर है PKLI के हवाले से। बताइएगा किस तरह से मुआवनत होगी और जो कहा जा रहा है कि एक तो अखराजात में कमी आएगी, दूसरा बैरून मुल्क सफ़र की जो दिक्कतें हैं उनको ख़त्म करने में काफ़ी मददगार साबित होगा ये। देखिए, पाकिस्तान किडनी एंड लिवर इंस्टीट्यूट जो है इसमें लिवर ट्रांसप्लांट और किडनी ट्रांसप्लांट और इससे रिलेटेड जो कैंसर होते हैं उनका इलाज होता है। तो ये जब प्राइम मिनिस्टर वाज द चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब, उनके पिछले दौरे हुकूमत में उन्होंने इस प्रोजेक्ट को शुरू किया था और उस टाइम पे प्रोजेक्ट बड़ी अर्ली फेज पे था और लेकिन उसके बाद सुप्रीम कोर्ट का वो नोटिस भी हुआ जिससे प्रोजेक्ट की जो कम्प्लीशन थी वो डिले हो गई। रफली आई वुड से कपल ऑफ ईयर्स उसमें चीज़ें डिले हो गई। लेकिन उसके बाद से जैसे जैसे प्रोसेस कम्प्लीट हो गया तो पेशेंट को देखना और उनका ऑपरेशन करना, ये एक्टिविटी जो है ये रेगुलर बेसिस पे शुरू हुई और ये तकरीबन पिछले 1 साल से हम हर हफ्ते 4 से 5 लिवर ट्रांसप्लांट और इतने ही किडनी ट्रांसप्लांट यहाँ पे करते हैं। तो चूंकि ये पंजाब गवर्नमेंट से फंडेड इंस्टीट्यूट है तो यहाँ पे जो मेजॉरिटी पेशेंट्स हैं तो उनका इलाज जो है या तो बिल्कुल फ्री होता है या सब्सिडाइज होता है
اور تقریباً 25 to 30% پیشنٹ ایسے ہیں جو اپنی ٹریٹمنٹ کو افورڈ کر سکتے ہیں اور وہ اپنے علاج کا خود بہار کرتے ہیں. وہ بھی جو ایک ہوتے ہیں وہ ایکچولی اگر آپ پرائیویٹ ہاسپٹل سے کمپیئر کریں تو وہ کافی آگے سے ایک سبسڈائز ہوتا ہے. تو بہت سپورٹ کی وجہ سے بس 2-3 سال کا ایک پیچ تھا جس میں پروجیکٹ کمپلیشن ڈیلے تھی. تو اب الحمدللہ کافی حد تک چیزیں آگے بڑھ چکی ہیں اور مریضوں کا علاج جو ہے وہ ریگولر بیسس پہ یہاں پہ ہو رہا ہے. جی ٹھیک ڈاکٹر صاحب، ایک تو آپ کی آواز میں ڈسٹورشن ہے، جگہ تھوڑی سی تبدیل کیجیے گا تاکہ ہم آپ کو ٹھیک سے سن پائیں. ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتائیے گا کہ یہ جو انسٹیٹیوٹ ہے اس کی کیپیسٹی کتنی ہے، کتنے بیڈز موجود ہیں، کتنے مریضوں کا علاج بیک وقت ہو سکتا ہے، اخراجات کتنے آتے ہیں، اور ایک اور اچھی چیز جو ہم نے اس کے بارے میں سنی وہ ہے بون میرو ٹرانسپلانٹ سے ریلیٹڈ کہ وہ بھی یہاں پر سٹارٹ ہونے جا رہا ہے. جی دیکھیں، یہ جو ہاسپٹل ہے یہ اوریجنلی ڈیزائن تو ہے فار اباؤٹ 476 بیڈس، لیکن چونکہ ابھی یہ پورا پروجیکٹ جو ہے وہ ہمیں ہاسپٹل کی مینجمنٹ کو ہینڈ اوور نہیں ہوا تو ابھی تک ہمارے پاس تقریباً 142 فنکشنل بیڈس ہمارے پاس موجود ہیں، اور جو باقی بیڈس ہیں وہ ہوپ فلی نیکسٹ 4 to 6 weeks تک ہماری ایگزیکیوٹنگ ایجنسی ہے IDAP وہ ہمیں ہینڈ اوور کر دے گی. تو دیٹ از اباؤٹ دا پروجیکٹ. جہاں تک آپ نے مریضوں کے علاج کی بات کی ہے تو پرائمریلی یہاں پہ لیور، کڈنی، گال بلیڈر، پینکریاز، ان سے ریلیٹڈ میڈیکل اور سرجیکل جتنی ڈیزیزز ہوتی ہیں ان کا بڑا ہائی اینڈ قسم کا جو علاج ہے انکلوڈنگ ٹرانسپلانٹس وہ بھی ہوتا ہے. اب جہاں تک آپ کا سوال ہے علاج کے اخراجات کے بارے میں، وہ تو بڑا ویریبل ہے، ڈپینڈ کرتا ہے کہ کسی کو بڑی سمپل سی بیماری ہے اور اس کا علاج خالی دوائیوں سے بھی ہو سکتا ہے، اور ہائر اینڈ پہ جو ہے وہ ٹرانسپلانٹ ہے تو وہ بیماری کے مطابق ہے ایک علاج اس کی کاسٹ ہوتی ہے. تو وہ ہم اپنے سارے جو پیشنٹس ہیں ان کو ہمارا ایک فائنینشیل اسکریننگ کا میتھڈ ہے، جو پیشنٹ افورڈ نہیں کر سکتے ان کی فائنینشیل اسیسمنٹ کی جاتی ہے. اگر وہ بالکل پور ہیں، اسپیشلی جو بہت غریب ہیں، زکوٰۃ لینے والے ہیں، تو ان کا سارا علاج مفت ہوتا ہے جو کہ گورنمنٹ آف پنجاب کے بجٹ سے دیے ہوئے پیسوں سے ہوتا ہے. اور جو لوگ کچھ سم پارٹ آف دا ٹریٹمنٹ افورڈ کر سکتے ہیں ان کو بھی باقی کمپنسیشن یہ گورنمنٹ کے بجٹ سے ہوتی ہے، اور کچھ پورشن جو پیشنٹس کا رہ جاتا ہے وہ اپنی پاکٹ سے پے کرتے ہیں. اور اب یہ ڈپینڈ کرتا ہے جو بھی علاج ہوگا، ہر علاج کی ایک پرائس ہے، اس کے اکارڈنگلی لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے. بالکل صحیح. ڈاکٹر صاحب، آپ خود بھی ایز اے ڈین یہاں پر خدمات سر انجام دے رہے ہیں، پھر ڈاکٹر سعید اختر کا نام آتا ہے جب بھی پاکستان کڈنی اینڈ لیور انسٹیٹیوٹ کا ذکر آتا ہے. ریسرچ کے حوالے سے بتائیے گا، ان بیماریوں سے نمٹنے کے لیے مزید ریسرچ کی جائے گی، میڈیکل اسٹوڈنٹس کو انوالو کیا جائے گا، اور پاکستان میں دیگر علاقوں میں بھی اس طرح کے انسٹیٹیوٹس ہم دیکھیں گے مستقبل میں؟ دیکھیے، یہ ایک سارٹ آف پائلٹ پروجیکٹ تھا. دس از اے ویری بگ انسٹیٹیوٹ، اور اس میں جہاں تک ٹریٹمنٹ ہے وہ تو شروع ہو گئی ہے. جو دوسرا پارٹ ہے ریسرچ کا، وہ والا کام ابھی جو پراپر ریسرچ ہوتی ہے وہ یہاں پہ شروع نہیں ہوا. کلینکل ریسرچ ہم کر رہے ہیں، بٹ جو پراپر لیب بیسڈ ریسرچ ہوتی ہے اس سے بھی ہم دور ہیں. جیسے جیسے کلینکل سروسز ان پلیس پوری طرح آ جائیں گی تو اس کے بعد ڈیفینیٹلی جو ریسرچ والا کام ہے وہ بھی شروع ہوگا. دوسری چیز یہ ہے کہ اسی پروجیکٹ سے ریلیٹڈ جو ہے جو پنجاب میں ایک ہیپیٹائٹس پریونشن ٹریٹمنٹ پلان تھا جو کہ نارملی پرائمری ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے اندر آتا ہے. وہ جب PKLI اوریجنلی اسٹارٹ ہوا تھا تو اس وقت گورنمنٹ آف پنجاب نے یہ ہیپیٹائٹس پریونشن اور ٹریٹمنٹ پروگرام جو ہے وہ PKLI کو دیا تھا کہ اس کو بھی سروس کریں آپ. تو PKLI نے اس وقت ہیپیٹائٹس کا یہ پورا پروگرام چلایا، لیکن بعد میں جب گورنمنٹ چینج ہوئی تو پرائمری ہیلتھ کو دے دیا تھا. تو ابھی پرائم منسٹر صاحب کی یہ خواہش تھی کہ یہ والا جو پروجیکٹ ہے ہیپیٹائٹس پریونشن اور ٹریٹمنٹ کا، اس کو دوبارہ PKLI کو دیا جائے تاکہ تقریباً 48 ڈسٹرکٹس کے اندر فلٹر کلینکس ہوں گے جہاں پہ لوگوں کا کی لیور اور کڈنی سے ریلیٹڈ بیماریاں ہیں ان کو وہیں پہ دیکھا جائے اور ڈسپوز آف کیا جائے. اور یہاں سے ہمارے جو PKLI کے ڈاکٹرس ہیں وہ فزیکلی بھی وہاں پہ ایٹ سم پوائنٹ ان ٹائم جائیں گے یا ویڈیو لنک کے تھرو پیشنٹس کو وہاں پہ دیکھیں گے. اور وہ لوگ جن کو کینسر ہے یا ٹرانسپلانٹ کی ضرورت ہے یا آپریشنس کی ضرورت ہے
वो लोग फिर वहीं से उन फिल्टर क्लिनिक्स के थ्रू रेफर होके पीकेएलआई में आएंगे। तो आई थिंक एक बेहतरीन इजाफा साबित होने वाला है ये पाकिस्तान की जो मेडिकल फैसिलिटीज हैं उसके अंदर, और इससे पहले रिजवान इस तर्ज का कोई इंस्टीट्यूट पाकिस्तान में नहीं था। बहुत शुक्रिया डॉक्टर फैसल डार, डीन पाकिस्तान किडनी एंड लिवर इंस्टीट्यूट, हमारे साथ मौजूद थे और आपने बताया हॉस्पिटल की कैपेसिटी के बारे में, यहाँ पर इलाज किस तरह से होता है, रिसर्च किस तरह से कंडक्ट की जाएगी और आने वाले दिनों में ये कितना मुआवन साबित होगा हमारी मेडिकल फील्ड के अंदर। आगे बढ़ेंगे और अब रुख करते हैं उकाड़ा का, जहां पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून आज अवामी राब्ता मुहिम के तहत जलसा करने जा रही है। मैदान सज चुका है, फुटबॉल ग्राउंड में जलसे की तैयारियां मुकम्मल हो चुकी हैं। नवीद हयात हमारे साथ मौजूद होंगे उकाड़ा से। आज इस जलसे से वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज और मुस्लिम लीग नून के नायब सदर मरियम नवाज खिताब करने जा रही हैं। नवीद हयात हमारे साथ मौजूद हैं। नवीद, इस वक्त मौसम कैसा है, गहमा गहमी शुरू हो चुकी है क्या? ओकारा जो फुटबॉल स्टेडियम है वहाँ पर मौजूद हूँ, जहाँ पर तमाम इंतजामात जो हैं वो मुकम्मल किए जा चुके हैं, क्योंकि मुस्लिम लीग नून जो है वो आज अपना पावर शो करने जा रही है। अगर बात की जाए यहाँ पर इंतजामात की, तो यहाँ पर मुकम्मल तमाम तर इंतजामात जो हैं वो मुकम्मल किए जा चुके हैं। अगर बात की जाए मौसम की, तो मौसम सुबह से ही इंतहाई खुशगवार नज़र आ रहा है। कभी बादलों की और सूरज की आग मचोली का सिलसिला जारी है, और कहीं तेज़ और कहीं हल्की हल्की बारिश का सिलसिला जारी है, जिसकी वजह से लोगों के आने में अभी जो है वो मुश्किलात का सामना नज़र आ रहा है। मेरे साथ कुछ लीगी रहनुमा मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि आज मरियम नवाज जो हैं वो जलसे से खिताब कर रही हैं। एक लंबे अरसे बाद मुस्लिम लीग नून अपना जो ओकारा में अपना पावर शो करने जा रही है, उनसे जानते हैं कि उनको कैसा लग रहा है और यहाँ के लोगों का जो जोश व खरोश है वो कैसा है। जी बताइएगा, आज मुस्लिम लीग नून यहाँ पर आ रही है, क्या कहना चाहेंगे? इंशाल्लाह ये जलसा हमारा बहुत कामयाब होगा। इंशाल्लाह बारिश की वजह से थोड़ा सा मसला बना था, लेकिन वो ख़त्म हो गया सारा, अल्हम्दुलिल्लाह। अब मौसम इतना ज़बरदस्त है, इंशाल्लाह इतना क्राउड आएगा कि इंशाल्लाह ये पंजाब से सबसे बड़ा जलसा गिना जाएगा इंशाल्लाह। और ये नवाज शरीफ के बाद जो जलसा हुआ, ये अब मरियम नवाज का हो रहा है। इससे पहले नवाज शरीफ का जलसा हुआ था, उसके बाद कोई जलसा नहीं हुआ था, और इतने मतलब अरसे के बाद ये मरियम नवाज आ रही है इंशाल्लाह। और ये जुनून की हद तक इंशाल्लाह लोग आएंगे और बहुत ज़्यादा इंशाल्लाह ये जलसा कामयाब होगा। बिल्कुल, मेरे साथ कुछ और लीगी रहनुमा भी मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं कि वो कैसा महसूस कर रहे हैं, क्योंकि आज नायब सदर मरियम नवाज जो हैं वो इस जलसे में आ रही हैं और जलसे से खिताब करेंगी। क्या कहना चाहिए? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा हमारे कायद मोहतरम की बेटी जो उकाड़ा में पहली दफ़ा आ रही हैं, तो इससे पहले मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने 2015 और 2017 में जलसे जो किए हैं, हमने बहुत बड़े जलसे किए हैं। चौधरी रियाजुल हक जज और चौधरी फयाज जफर साहब, इन्होंने रात दिन एक कर मेहनत की है, और ये जो ग्राउंड है ना, इंशाल्लाह ये छोटी पड़ जाएगी, क्योंकि हमारा क्राउड बहुत ज़्यादा होगा। और ये मुस्लिम लीग की नून के जो कारकुन है, ये जुनूनी कारकुन है, ये अपनी जान की भी परवाह नहीं करते। इंशाल्लाह घरों से निकल रहे हैं। मौसम थोड़ा सा ख़राब हुआ था, अब ये मौसम जो है ना, इंशाल्लाह शहर वाले इधर आकर एंजॉय भी करेंगे और मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा को सुनेंगे भी, और अगले लाएअमल का जो भी वादा लेंगे, हम अपने कायद के ऊपर मर मिटने के लिए तैयार हैं। हमारी बहन जो आ रही है, हम उसके लिए हर लिहाज में तैयार हैं। बिल्कुल, जैसा कि आपने लीगी रहनुमा के जज्बात देखे हैं, क्योंकि वो बहुत ही खुश, इंतहाई खुश दिखाई देते हैं, क्योंकि मरियम नवाज आज जलसे में आ रही है। अगर बात की जाए इंतजामात की, तो तमाम इंतजामात मुकम्मल किया जा चुके हैं। 20,000 से ज़ायद कुर्सियाँ जो है इस पंडाल में लगाई जा चुकी हैं, और सिक्योरिटी के तमाम तर इंतजामात को भी मुकम्मल कर लिया गया है। जी, इंतजामात बेहतरीन किस्म के किए जा चुके हैं, और वहाँ के लोग रिजवान अपने कायदीन से वालेहाना मोहब्बत का इजहार भी कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया नवीद हयात, आपने ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह किया। लोगों की आमद का सिलसिला शुरू हो चुका है, और इस वक्त बेहतरीन मौसम के अंदर इस जलसे की तैयारियाँ जारी हैं। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुमताज़ हुर्रियत रहनुमा मोहम्मद यासीन मलिक को दहशत गर्दी के जाली मुकदमे में मुलव्वस करने के इक़दाम की शदीद मज़म्मत की है। एक बयान में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि बेमिसाल बहादुरी और हुर्रियत की अलामत यासीन मलिक के खिलाफ भारतीय हथकंडा मुस्तरद करते हैं। ये कश्मीरियों को झुकाने की नाकाम कोशिश है। उन्होंने कहा कि आलमी बरादरी, बिलखुसूस अक़वाम मुत्तहिदा और इंसानी हुकूक काउंसिल मावराए कानून इंसाफ और इंतकाम पर मबनी भारतीय इक़दाम का नोटिस ले। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि मुसलमान तारीखी हकीकत है कि किसी कौम को जबरो रियासती दहशतगर्दी, सियाह कवानीन और सजाओं से गुलाम नहीं बनाया जा सकता। पूरी दुनिया जानती है कि भारत के सियाह कवानीन और अदालती निज़ाम अदल के आलमी और फितरी तकाज़ों के मनाफी है।
انہوں نے کہا کہ جموں و کشمیر پر ناجائز قبضہ کرنے والا بھارت کشمیریوں کی نمائندہ حقیقی قیادت کو ختم کرنے کی سوچی سمجھی منصوبہ بندی پر عمل پیرا ہے۔ آزادی کشمیر کے نشانی سید علی گیلانی شہید کے جستے خاکی سے ڈرنے والا بھارت یاسین ملک کی حق گوئی سے خوفزدہ ہے۔ 5 اگست 2019 کے ناجائز اور غیر قانونی اقدامات کی طرح یاسین ملک کے خلاف مقدمہ بھی غیر قانونی اور ناجائز ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ اشرف صحرائی شہید، ان کے شہید صاحبزادے سمیت ہزاروں شہدائے کشمیر تحریک استصواب رائے کے حصول کی منزل کے سنگ حامل ہیں۔ یہ سب شہداء جموں و کشمیر میں غیر قانونی طور پر قابض بھارت کے ظلم و بربریت اور ریاستی دہشت گردی کے ثبوت ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ حکومت پاکستان عالمی اور انسانی حقوق کے تمام اداروں اور OIC کے فورم پر یاسین ملک اور کشمیری قیادت کے خلاف انتقامی کارروائیوں کو پوری قوت سے اٹھائے گی۔ ان کا کہنا ہے کہ بہادر کشمیریوں کو ان کی بے مثال جدوجہد پر سلام پیش کرتے ہیں جنہوں نے اس مقصد کے لیے عظیم قربانیاں دی ہیں۔ عالمی برادری اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قرارداد اور کشمیریوں کی خواہشات کے مطابق تنازع جموں کشمیر حل کرائے۔ پاکستان کی حکومت اور عوام کشمیریوں کی منصفانہ جدوجہد کی ہر ممکن حمایت جاری رکھیں گے۔ بھارت کے بدنام زمانہ تحقیقاتی ادارے NIA کی ایک عدالت کی جانب سے غیر قانونی طور پر نظر بند جموں و کشمیر لبریشن فرنٹ کے چیئرمین محمد یاسین ملک کو ایک جھوٹے مقدمے میں سزا سنائے جانے کے خلاف کل مقبوضہ جموں و کشمیر میں مکمل ہڑتال کی جا رہی ہے۔ اس ہڑتال کی کال کل جماعتی حریت کانفرنس نے دی ہے اور جموں و کشمیر لبریشن فرنٹ اور تاجر طلبہ یونین سمیت سول سوسائٹی کی دیگر تنظیموں نے اس کی مکمل حمایت کی ہے۔ JKLF کے چیئرمین محمد یاسین ملک کو جمعرات کو NIA کی عدالت نے 2017 میں درج کیا گیا ایک جھوٹے مقدمے میں مجرم قرار دیا تھا۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان نے سری نگر میں جاری ایک بیان میں عالمی برادری اقوام متحدہ اور اسلامی تعاون تنظیم سے اپیل کی ہے کہ وہ غیر قانونی طور پر نظر بند حریت پسند کشمیری رہنما کی زندگی بچانے میں اپنا کردار ادا کریں جنہیں مودی حکومت نے من گھڑت اور سیاسی بنیادوں پر قائم کیے گئے مقدمات میں پھنسا دیا ہے۔ بھارت کی فسطائیت کھل کر سامنے آ رہی ہے اور اب کشمیری قیادت کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ بھارت ایک طویل عرصے سے کشمیریوں کی آواز کو دبانے کی کوشش کر رہا ہے۔ 5 اگست 2019 کے ناجائز اقدامات کے ذریعے کشمیریوں کی آواز کو دبانے کی کوشش کی، پھر نوجوانوں کو ٹارگٹ کیا اور اب حریت قیادت کو ختم کرنے کی سوچی سمجھی سازش کی بنیاد رکھی اور اس پر عمل پیرا بھی ہے بھارت۔ رضوان، اسی کی ایک کڑی ہم دیکھ رہے ہیں کہ یاسین ملک پر جھوٹا مقدمہ بنایا گیا جس پر ان کو سزا سنائی جا رہی ہے۔ اس کو پاکستان نے ہر سطح پر کنڈیم کیا اور آج سینٹ میں ایک قرارداد بھی پیش کی گئی جو متفقہ طور پر منظور کی گئی، جس میں عالمی برادری سے انٹروین کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ بھارت پر دباؤ ڈالا جائے، بھارت ایسے منفی ہتھ کنڈوں سے باز آئے اور حریت قیادت پر اس طرح کے جو ظلم و ستم کا سلسلہ ہے وہ بند ہونا چاہیے۔ یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک اور ان کی 10 سالہ بیٹی کو ان کی حفاظت کو یقینی بنایا جانا چاہیے۔ عالمی حقوق کی تنظیمیں جو دنیا بھر میں آواز اٹھاتی ہیں جب کہیں پر بھی ظلم ہو رہا ہو، کسی کے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہو، انسانی بنیادی حقوق فراہم نہ کیے جا رہے ہوں، لیکن مسئلہ کشمیر ہو، مسئلہ فلسطین ہو، اس پر عالمی برادری کی خاموشی یقینی طور پر مجرمانہ خاموشی بھی ثابت ہوتی ہے اور بھارت کی جانب جو جھکاؤ ہے اس کا بھی واضح ثبوت ملتا ہے۔ اور اس خاموشی کی کیا وجوہات ہیں؟ یہ ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں بھارت کے لیے، بھارت کے ساتھ ان ممالک کے یا ان تنظیموں کے جو آواز نہیں اٹھاتے ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر حریت رہنما الطاف حسین وانی صاحب۔ الطاف حسین وانی صاحب، بہت شکریہ آپ نے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کو وقت دیا۔ سر، یاسین ملک صاحب کے خلاف جو اقدامات ہو رہے ہیں بھارت کی جانب سے وہ ہم سب کے سامنے ہیں۔ ان کی اہلیہ اس وقت ہر سطح پر آواز اٹھا رہی ہیں اپنی چھوٹی بیٹی کے ہمراہ، ان کو ہم نے میڈیا پہ دیکھا ہر جگہ پر۔ حریت قیادت پر یہ جو ظلم و ستم کا سلسلہ ہے، پاکستان سمیت جتنے بھی کشمیری ہیں دنیا بھر میں وہ بھی آواز اٹھا رہے ہیں کہ یہ ظلم و ستم کا سلسلہ بند ہونا چاہیے، عالمی برادری کو آگے آنا چاہیے، اقوام متحدہ کو اپنے جو قوانین بنائے گئے تھے جو اس سے پہلے قراردادیں منظور ہوئی تھی ان کو امپوز کرنا چاہیے، لیکن کوئی آواز ہمیں سنائی نہیں دیتی انسانی حقوق کے اداروں کی جانب سے۔ جی شکریہ۔ جہاں تک بات ہے انسانی حقوق کے اداروں کی، انسانی حقوق کے اداروں نے میرے خیال میں اس پر وہ بات کرتے ہیں اور رپورٹ بھی کرتے ہیں، لیکن جو عالمی طاقتیں ہیں ان کی مجرمانہ خاموشی ہے، کیونکہ انسانی حقوق کے اداروں کے پاس صرف اختیار نیم اینڈ شیم کرنے کا ہوتا ہے، کسی کو وہ کسی فیصلہ سازی کرانے پر مجبور نہیں کر سکتے ہیں، وہ تو عالمی جو طاقتیں ہیں وہ کرتی ہیں۔ بدقسمتی سے جو عالمی طاقتیں ہیں انہیں کشمیر میں ہوتا ہے وہ نظر نہیں آ رہا ہے۔ جہاں تک آج ہم دیکھتے ہیں یاسین ملک صاحب کے ٹرائل کی بات، جس طرح سے ان کا وہ ٹرائل کیا گیا، جس طرح سے ان پر الزامات لگائے گئے، کوئی پہلا
नहीं, हमने देखा माजी में भी कश्मीरी कायदीन को इसी तरह के मुकदमात फैब्रिकेटेड चार्जेस लगाकर उनके खिलाफ या तरफा ट्रायल करके उन्हें सजा दी गई और उन्हें अल्ताफ हुसैन वानी साहब, अपना थोड़ा सा लोकेशन अपनी बेहतर कीजिए ताकि हमें आवाज़ आपकी जो ब्रेक होकर पहुंच रही है तो थोड़ी सी बेहतर आवाज़ पहुंच सके। आपकी आवाज़ हम सही तरह से सुन नहीं पा रहे। साथ साथ ये भी बताइएगा अल्ताफ हुसैन वानी साहब, 25 तारीख का ऐलान किया है, फर्द जुर्म आयद की गई, दीगर रहनुमाओं पर भी फर्द जुर्म आयद की गई। कुल जमात हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने हड़ताल की कॉल दी है और मकबूजा कश्मीर में जितनी भी तंजीमें हैं, सिविल सोसाइटी यूनियंस, तलबा यूनियंस, उन्होंने भी इसकी हिमायत की है। मज़ीद क्या इक़दाम करने की ज़रूरत है ताकि भारत पर और भारतीय अदालतों पर जो इस तरह की साजिशें कर रहे हैं उनको रोका जा सके? देखिए, जो कश्मीरी कौम जो कर सकती है वो कर रही है, चाहे मकबूजा कश्मीर के अंदर, आज़ाद कश्मीर के अंदर भी, अभी दुनिया भी जो कश्मीरी हैं पाकिस्तानी है वो सरापा एहतजाज जगह जगह पर इस पर एहतजाज कर रहे हैं। लेकिन बदकिस्मती से हिंदुस्तान की सरकार जो पिछले 33 से खुसूसी तौर पर जो मजालिम कश्मीर में कर रही है, किसी तरह से भी उसको अकाउंटेबल नहीं बनाया आलमी ताकतों ने, जिसकी वजह से हिंदुस्तान बिल्कुल एरोगेंट हो गया है। और जब से ये मोदी सरकार आई है उसने ये फैसला किया है, जिस तरह से तवातुर के साथ वो कश्मीर में जो एक तो इंसान वहाँ पर डेमोक्रेटिक चेंज ने की, तमाम तर कवानीन की खिलाफ वर्जी करके नए की सारी चीजें कर रही है। और अब कश्मीरी रहनुमा जो मूवमेंट को लीड कर रहे हैं उनको सीन से खत्म करने की कोशिश कर रही है। पहले उनको कैदों में बंद किया, अब उनके खिलाफ ये फर्जी मुकम्मल के जरिए उन्हें या तो लाइफ इम्प्रिजनमेंट या फिर उन्हें खुदा न खास्ता फांसी की सजा तक दी जा सकती, जिस तरह से उन्होंने ये अपने। लेकिन आलमी बरादरी अभी तक खामोश है और किसी तरह की हिंदुस्तान की कंडेमनेशन नहीं हो रही है। हुकूमत पाकिस्तान ने जिस तरह से मसला उठाया है, जिस तरह से जी, अल्ताफ हुसैन वानी साहब बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ से बात कर रहे थे और मकबूजा कश्मीर में जो सूरत हाल है, ख़ास तौर पर सीनियर हुर्रियत रहनुमा यासिर मलिक के ख़िलाफ़ जो यकतरफ़ा फ़ैसला आया है एक बेबुनियाद केस में, फंडिंग केस में उनके ऊपर इल्ज़ाम आयद करने के बाद जुर्म आयद किया गया और सज़ा के हवाले से 25 मई को अदालत फ़ैसला सुनाएगी। और ये भारतीय इदारा है NIA जिन्होंने जिनकी अदालत है और जिसने ये फ़ैसला सुनाया। ताहम इस पर कानूनी चाराजोई और आलमी बरादरी की जानिब से कंडेमेशन उनकी आवाज़ उठनी चाहिए ताकि जो बुनियादी हुकूक हैं वो फ्राहम किए जा सकें। हम देखते हैं जंगी कैदियों को भी हुकूक दिए जाते हैं, लेकिन भारत तमाम कवानीन को, इंसानी हुकूक के कवानीन को बालाए ताक रखते हुए अपने फैसले मुसल्लत कर रहा है। अब बात करते हैं वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी के एक अहम दौरे की। वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम में शिरकत के लिए वो स्विट्ज़रलैंड रवाना हो गए हैं। वज़ीर ख़ारजा वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम के सदर की दावत पर स्विट्ज़रलैंड के शहर डेवोस में फोरम के सालाना इजलास में शिरकत करेंगे। वज़ीर ममलिकत बराए ख़ारजा उमूर हिना रब्बानी खर भी उनके हमरा हैं। वज़ीर ख़ारजा और वज़ीर ममलिकत आलमी और इलाकाई मसाइल पर वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम के मुतादिद तक़रीबात में शिरकत करेंगे। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा का कहना है कि वज़ीर ख़ारजा वबाई अमराज, खुराक और तवानाई के तहफ़्फ़ुज़ और मौसमियाती तब्दीली से पैदा होने वाले चैलेंजेस के बारे में पाकिस्तान का नुक्ता नज़र पेश करेंगे और सालाना इजलास में शरीक मुख्तलिफ ममालिक के वज़ीर ख़ारजा से भी मुलाकात करेंगे। खबर दें आपको कराची से, जहां एयरपोर्ट से रवानगी से पहले मीडिया से बात करते हुए वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ताह इस्माइल ने कहा है कि IMF से पॉलिसी की सतह के मुज़ाकरात के लिए दोहा जा रहा हूँ। IMF से आखिरी मरहले के मुज़ाकरात कामयाब होंगे और कौम के लिए खुशखबरी लाएंगे। और उन्होंने ये भी कहा कि ये मुआहदा करके आएंगे। इमरान खान की हुकूमत के IMF से मुआहदे के बायस आज हमें पेट्रोल 100 और डीजल 150 रुपये बढ़ाना पड़ता, मगर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ ने कह दिया है कि पेट्रोल और डीजल की कीमतें नहीं बढ़ाएंगे। शौकत तरीन साहब माहिदा करके गए IMF से, उसके हिसाब से 150 रुपया डीजल का बढ़ाना पड़ेगा और 100 रुपया पेट्रोल का बढ़ाना पड़ेगा। वो नहीं होगा, मैंने मना कर दिया। शहबाज शरीफ ने मुझे मना कर दिया, लेकिन अब शौकत तरीन की बातों में मैं कितना पीछे हटूंगा। तो मेरी कोशिश है कि मैं IMF से लिखवा लूँगा कि भाई तुम क्या चाहते हो मुझे बता दो, क्योंकि मैं दोहा में हूँ, फिर मैं आके पाकिस्तान में अपने बॉस से बात करूँगा। अगर इस्लामाबाद में होते तो हम वहीं पे तय कर लेते, लेकिन मुझे जैसे मैंने कहा कि कोई मसला मेरा साथ कलीग नहीं होगा, तो मैं उनसे लिखवा लूँगा कि तुम क्या चाहते हो, मैं लेके आऊँगा इंशाअल्लाह ताला वो। लेकिन वो मैं आपको यकीन दिला रहा हूँ कि जो शौकत साहब ये बातें मान के गए थे वो मिफ्ताह इस्माइल नहीं मानेगा।
मिफ्ता इस्माइल ने कहा कि पिछली हुकूमत मुल्की मईशत के लिए बारूदी सुरंगें बिछा कर गई और मुल्की तारीख में सबसे ज्यादा कर्जे लिए। पीटीआई की ऐलान करदा धरने की वजह से IMF ने पाकिस्तान आने से इनकार कर दिया, जिसके बायस आज उनको IMF से बातचीत के लिए दोहा जाना पड़ रहा है। अगर ये मुज़ाकरात पाकिस्तान में होते तो हमें वज़ीर आज़म और पाकिस्तानी हुक्काम से मुशावरत करने में काफ़ी आसानी होती। नाज़रीन, वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा है कि लॉन्ग मार्च से मुतालिक काबीना जो फैसला करेगी उस पर अमल दरामद होगा। 25 मई को IMF से मुज़ाकरात शुरू हो रहे हैं। इस मौके पर मार्च का ऐलान इंतहाई अफसोसनाक है। वज़ीर दाखिला का कहना है कि मुल्क को नुकसान पहुंचाने में इमरान खान ने कोई कसर नहीं छोड़ी। चला जाता था 4-5 घंटे की, वो हॉलीडे छुट्टी मनाने दफ्तर आता था, तो वो दफ्तर एक फॉर्मेलिटी के तौर पे आता था। उसने किसी हिसाब से भी आज मौजूदा हुकूमत, हम नहीं कहते इनका फर्ज है कि चीज़ों को संभालें, लेकिन जो कुछ आज हो रहा है इसकी जिम्मेदारी इस हुकूमत पे ज़रूर है। लेकिन अगर गौर से देखा जाए और अगर माजी को सामने रख के देखा जाए तो ये तमाम जिम्मेदारी जो है इमरान खान एंड कंपनी और फरा एंड कंपनी पे फिक्स होती है। लेकिन अफसोस के साथ आज हम अपने उसने फिर जब ये अदम एतमाद के कायनी तरीके के साथ उसको इस हुकूमत से निकाला गया, हमने फिर भी उसके खिलाफ वोट नहीं दिया, ना अदम एतमाद में ना प्राइम मिनिस्टर के वोट में, दोनों जगह हमने वोट कास्ट नहीं किया। हम हमारे खिलाफ रेफरेंस झूठा। इमरान खान साहब के बारे में दो बातें बहुत मशहूर थी कि ये शख्स करप्ट नहीं है और झूठ नहीं बोलता। मैं आज इस हाउस में खड़े होके इस पूरे हाउस के सामने बड़े वसूख के साथ ये बात करता हूं कि इमरान साहब सबसे बड़ा लोटा और करप्ट है इस पाकिस्तान में। और दूसरा, इमरान खान जितना झूठा है शायद कोई पाकिस्तान में इतना झूठा होगा। हर उसकी झूठ, रियासत मदीना से लेके हर उसकी बात, हर उसकी तकरीर, हर जो भी वो लफ्ज कहता है उसके पीछे झूठ और शरारत और फितना होता है। वो एक फितनेबाज शख्स है और उसका काम अब भी देख लें कि हुकूमत अभी संभल नहीं पाई। इतने मुश्किल हालात में हुकूमत हवाले करके ये गले में कांटों की सेज है, अब उससे सब्र एक महीना भी नहीं होगा। उसने 25 तारीख को पूरी पहले जलसे किए, वहाँ लोगों से झूठ बोले, फ्रॉड बोले, फितने किए, और अब 25 को एक नया फितना खड़ा करने के लिए इस्लामाबाद की तरफ उसने मार्च का ऐलान किया है। मैं ये समझता हूँ कि मौजूदा हुकूमत को इस फितने को, क्योंकि ये पाकिस्तान के खिलाफ है, ये खास लॉबी के लिए काम कर रहा है और एक फितना है, एक झूठा है, एक फ्रॉडिया है और एक करप्ट आदमी है, इस फितने को रोकने के लिए जो भी सख्त से सख्त रवैया हुकूमत पाकिस्तान अख्तियार कर सकती है, इनको करना चाहिए। ये अगर आज नरमी का मुजाहरा करेंगे, अगर ये आज ये देखेंगे कि सिविल सोसाइटी क्या कहती है या फलां क्या कहता है या अखबार में क्या आता है या टीवी में क्या आता है, तो इस तरह जनाब हुकूमत नहीं चलनी। क्योंकि फितने फ्राडिये जो होते हैं, जो झूठे होते हैं, जो करप्ट होते हैं, उनको उनकी ज़ुबान में जवाब दिया जाए तो फिर ही काम चलता है, फिर ही हुकूमत चल सकती है। जनाब स्पीकर, ये जो फितना है, ये जो करप्ट आदमी है, इसको रोकने के लिए हम सब इस पूरे हाउस को इकट्ठा होना पड़ेगा और हम ये ऐद करते हैं कि हम अपोजिशन के हर, हुकूमत के हर जो गलत काम होगा उस पर तनकीद करेंगे और मुस्बत जो काम होगा उसमें उनके साथ खड़े होंगे। और इसके साथ ही कि जो भी गलत काम इस मुल्क में होगा, जो ये फितना करना चाहेगा, उसकी जनाब हम मुखालफत करेंगे। बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ राजा रियाज ख्यालात का इजहार कर रहे थे। उन्होंने कहा कि इमरान खान को आईनी तरीके से ईवान से निकाला गया है, लेकिन उनसे एक महीना भी इंतज़ार नहीं हो रहा।
عمران خان کو انہوں نے سب سے بڑا جھوٹا اور کرپٹ بھی قرار دیا اور معاشی صورتحال کے حوالے سے قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف راجہ ریاض کا یہ کہنا ہے کہ اس وقت بہت مشکل صورتحال ہے، موجودہ حکومت کوشش کر رہی ہے کہ ملک کو اس بھنور سے نکالے۔ حکومت کے غلط کام پر تنقید اور مثبت کام کو سراہیں گے، یہ کہنا ہے راجہ ریاض احمد کا، جو کہ قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف ہیں، قومی اسمبلی کے اجلاس میں اظہار خیال کر رہے ہیں۔ سینٹ کے اجلاس کے حوالے سے آپ کو بتائیں گے کہ آج سینٹ کا اجلاس بھی ہوا، لیکن فی الحال آپ کو لیے چلتے ہیں قومی اسمبلی، جہاں پر وزیر دفاع خواجہ محمد آصف اظہار خیال کر رہے ہیں۔ بات کرتا ہے 50 لاکھ کی، نہ وہ 1 کروڑ نوکریوں کی بات کرتا ہے، نہ وہ کوئی ایسی بات نہیں کرتا جو پچھلے دھرنے میں کی تھی یا حکومت میں آنے کے بعد کی تھی۔ ایک بات بھی ان میں سے وہ نہیں کرتا۔ کئی خواب اس نے دکھائے پچھلے الیکشن میں لوگوں کو، اور اس کے بعد جو پہلے 4 5 6 7 مہینے تھے اس میں دکھاتا رہا اپنے اقتدار کے۔ اور آج حال یہ ہے کہ ہر طرف کھنڈرات ہیں۔ انشاءاللہ تعالی ہم بصیرت پاکستانی کے اور بصیرت اس پارلیمنٹ کے اراکین کے، اپوزیشن اور حزب اختلاف اور حزب اقتدار دونوں مل کے ان کھنڈرات سے انشاءاللہ تعالی جو ہے دوبارہ عصر نو جو ہے تعمیر کریں گے، پاکستان کی اکانومی کی بھی، گورننس کی بھی، اور کرپشن کے خلاف جو ہے صحیح معنوں کا ایک فراڈ جو ہے وہ جنگ نہیں لڑیں گے، ایک صحیح جنگ لڑیں گے۔ جو عمران خان جو ایک انسٹیٹیوشنلائز کر گیا کرپشن میں اس ملک کے اندر، کوئی شخص ایسا نہیں ہے جو اس کے ساتھ ہم رکاب تھا پچھلے 4 سال میں جس نے اس ملک کو نہ لوٹا ہو۔ ہزاروں ارب روپے کی جو ہے وہ کرپشن جو ہے وہ، مہربانی کریں خواتین کو میں ریکویسٹ کہ شاہ صاحب ذرا آپ کے نو کراس ٹاک، ہاؤس ان آرڈر پلیز۔ یہ جو اب ایک نیا، ہر روز نیا نیریٹو جو ہے وہ تشکیل دیتا ہے، شاید اس کو یاد نہیں رہتا کہ میں نے 5 دن پہلے یا 1 ہفتہ پہلے یا 15 دن پہلے کیا کہا تھا۔ 4-5 جو ہے دفعہ اس نے مختلف جلسوں میں نیوٹرل کے متعلق کہا کہ اللہ تعالیٰ کا بھی حکم ہے کہ نیوٹرل نہیں ہونا چاہیے۔ یہ بھی کہا کہ نیوٹرل کوئی نہیں ہوتا، نیوٹرل تو صرف جانور ہوتے ہیں۔ کل راجہ صاحب اس نے کہا ہے کہ میں امید کرتا ہوں کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ نیوٹرل رہے گی۔ اب کون سی اس کی بات پہ اعتبار کیا جائے؟ جو پچھلے 1 ماہ سے جو کہہ رہا ہے اس پہ اعتبار کیا جائے، یا کل جو پریس کانفرنس میں اس نے پشاور میں کہ پتہ نہیں کہاں پہ کہا ہے اس پہ اعتبار کیا جائے؟ اس شخص کو خود یاد نہیں رہتا، یا تو خود یاد نہیں رہتا، یا جس طرح راجہ صاحب فرما رہے ہیں کہ یہ باقاعدہ ایک منصوبے کے تحت جو ہے جھوٹ بولتا ہے، برابر جھوٹ بولتا ہے، پھر اس کو کانٹرڈکٹ کرتا ہے، پھر نیا جھوٹ جو ہے وہ کنسٹرکٹ کرتا ہے، اور اس کے حواری جو ہیں یا وہ بھی بد نیت ہیں، وہ اس کو بلیو کرتے ہیں، یا وہ بھی ڈس آنیسٹ ہیں، انٹلیکچولی بھی ڈس آنیسٹ ہیں، اور ادروائز بھی ڈس آنیسٹ ہیں فائنینشلی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو اپوزیشن ہے آج ہاؤس کے اندر، وہ راجہ صاحب کی قیادت میں بالکل ہم ہر قسم کی تنقید جو ہے اس کا ویلکم کریں گے، اور جو تنقید ہم پہ جو کی جائے گی ہم اس کی روشنی میں اپنی اصلاح بھی کرنے کی کوشش کریں گے۔ ہمارا جو اس وقت فرض یہ ہے، ایک مشترکہ ہماری جو جنگ ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے قوم کو اور ملک کو دوبارہ پاؤں پہ کھڑا کرنا ہے اپنے، تاکہ ہم ایک ترقی کا سفر جو ہے اس کا آغاز کر سکیں، ایک معاشی سٹیبلٹی کا سفر کا آغاز کر سکیں۔ اور یہ پچھلے 4 سال 5 سال جو ہے شہباز شریف نے بھی سمجھانے کی کوشش کی، لیکن ایک تو وہ ہاؤس میں آتا نہیں تھا عمران خان جو ہے، اور اگر آتے تھے تو ان کی جو ہے طبع نازک کے اوپر جو ہے تھوڑی سی بات بھی ادھر سے ہو جاتی تھی، یا شور مچ جاتا تھا، یا کوئی آواز لگا دیتا تھا، اگر رفیع اللہ جیسے لوگ جو ہیں تو ان کے طبع نازک پہ بڑا گراں گزرتا تھا۔ اگر میرا خیال ہے کہ اس ہاؤس میں 342 اراکین نے پچھلے 4 سال میں سب سے کم حاضرین جو ہے نا وہ سابق وزیر اعظم کی حاضرین تھیں۔ تو یہ ہم اس بات کی توقع کرتے ہیں، اور اس ہاؤس میں ہم یہ ایک وعدہ بھی دیتے ہیں کہ ہم اپوزیشن کی ہر قسم کی تنقید جو ہے اس کا مثبت جو ہے ویلکم کریں گے،
مثبت انداز میں اس کو لیں گے اور جو بھی اچھی باتیں ہوں گی انشاءاللہ تعالیٰ ان کو ضرور اپنائیں گے. یہ اپوزیشن اور اقتدار، حزب اقتدار جو ہے، حزب اختلاف جو ہے، یہ پارلیمنٹ کے ایک قسم کے ایک گاڑی کے دو پہیے ہیں. اس کے بغیر پارلیمنٹ کی گاڑی نہیں چل سکتی. میں اسی الفاظ کے ساتھ جناب اسپیکر آپ کا شکر گزار ہوں. اللہ تعالیٰ ہمیں ہمت اور طاقت دے کہ ہم اس ملک کی ایمانداری کے ساتھ اور کمٹمنٹ کے ساتھ جو ہے خدمت کر سکیں. بہت بہت شکریہ. وزیر دفاع خواجہ آصف قومی اسمبلی میں اظہار خیال کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ ماضی کی حکومت ملک کو کھنڈرات میں تبدیل کر کے گئی. تمام جماعتیں مل کر ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کریں گی. عمران خان جلسوں میں کہتا رہا کہ نیوٹرل نہیں ہونا چاہیے. یہاں آپ کو بتائیں کہ پاکستان اور چین کے درمیان زراعت اور لائف سٹاک سمیت سمندری غذا کے شعبے میں تعاون کا معاہدہ طے پا گیا ہے. اس معاہدے کے تحت پہلے مرحلے میں چین پاکستان سے $5 کروڑ کی مچھلی درآمد کرے گا. اس معاہدے سے گوادر اور کراچی میں توانائی اور لاجسٹکس کے شعبوں میں ملازمتوں کے مواقع پیدا ہوں گے. طویل مدتی منصوبے کے تحت مستقبل میں لائف سٹاک کا گوشت بھی چین کو برآمد کیا جائے گا. وفاقی وزیر برائے سرمایہ کاری بورڈ چودھری صالح حسین کی سربراہی میں اس معاہدے کی تقریب اسلام آباد میں ہوئی. وفاقی وزیر نے معاہدے پر دونوں کمپنیز کو مبارکباد دیتے ہوئے چینی سرمایہ کاروں کو ہر ممکن سہولیات فراہم کرنے کی یقین دہانی کرائی. چودھری صالح حسین نے پاکستان کے زراعت اور لائف سٹاک کے شعبے بالخصوص سمندری غذا کی صنعت میں چینی سرمایہ کاروں کی دلچسپی کو سراہا. اس کے ساتھ ہی ہمارے نیوز شو کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. ہمیں ہماری ٹیم کے ہمراہ اجازت دیجیے. ایک بریک کے بعد آپ ملاحظہ کر سکیں گے علاقائی خبریں. دیکھتے رہیے PTV نیوز.